वालेकुम गाइस, क्या हाल हैं? ठीक ठाक हैं? कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैर खैरियत से होंगे और खुश होंगे, हैप्पी हैप्पी होंगे। आप से मेरी काफ़ी दिन हो गए ना मैं लाइव आई हूँ, ना मेरी आपसे बात हुई है कोई, और ना ही मैंने कोई व्लॉग वगैरह बनाया। काफ़ी दिन हो गए मुझे। कुछ बनाए हुए थे तो मेरे मतलब टाइम पूरा नहीं था। थोड़ी सी मैं परेशान थी, छुट्टियाँ में मुहर्रम की मिली तो मुहर्रम में मुझे अच्छा नहीं लगा कि मैं उन छुट्टियों में कोई व्लॉग बनाऊँ। दूसरा, मेरी थोड़ी अपनी तबीयत ख़राब थी, मुझे गर्मी की वजह से स्किन रैशेज़ हो गया, और वो होते होते ना मतलब मेरी हालत इस तरह ख़राब हुई कि मुझे ना बड़े बड़े निशान पड़े, और उसकी दवाइयाँ लेते हुए उसका इलाज करवाते हुए मुझे काफ़ी दिन गुजरे। और अब अल्लाह का शुक्र है कि वो रैशेज़ मेरे कुछ ठीक हो गए। ये देखिए मेरे बाजू पे इस तरह के मुझे निशान पड़ गए थे, और ये मेरी पूरी स्किन पे पड़ गए थे। और मैं मतलब इसको हम लोग सराइकी में नद्र कहते हैं। वो ना वो रैशेस जो है ना उस तरह से फैलते फैलते वो हो गए, क्योंकि मैं यहाँ लाहौर में होती हूँ और ये जाता है टोनों टोटकों से। और जब मैं घर गई तो मेरी वालदा साहबा ने मेरा इलाज किया, मुझे दवाइयाँ लेके दी, मुझे देसी दवाइयाँ, क्योंकि अंग्रेज़ी दवाइयाँ मैं यहाँ ले लेके थक चुकी थी। अरूबा से दवाइयाँ लिखवा लिखवा के, वो अच्छी से अच्छी दवाइयाँ थी, महंगी दवाइयाँ थी, लेकिन मुझे आराम नहीं आ रहा था। आखिरकार मैं गाँव पहुंची हूँ। मैंने वालदा को जब अपने ज़ख़म दिखाए, मैंने अपने रैशेस दिखाए, तो उन्होंने ये कहा कि आपको दद्र है, आपको एलर्जी हुई है। मतलब इसको मतलब पहले ऐसे रैशेस थे और उसके बाद मुझे दद्र सा हो गया। तो मेरा यकीन करें, एक एक पल, एक एक लम्हा मेरे लिए मुश्किल गुजर रहा था। मैं आपको नहीं बता सकती कि मेरे साथ क्या हुआ है, मैंने कैसे ये वक्त गुजारा, मैं आपको नहीं बता सकती। बस ये है कि अब अल्लाह का शुक्र है, मेरे काफ़ी ज़ख्म अब बेहतर हो गए। मैं दुआ कर रही हूँ। मैंने फिर इसके ऊपर सर्च की, मैंने सोचा मैं इसके ऊपर सर्च करूँ कि ये दर्द क्या है और ये क्यों होता है। वो ये होता है कि जैसे हम अगर फ़र्ज़ करें हम कोई टॉयलेट ऐसे यूज़ कर लेते हैं, किसी का साबुन इस्तेमाल किया हुआ हम वो कर लेते हैं यूज़, या हम किसी ऐसी जगह पर बैठते हैं जिसकी वजह से हमें इन्फेक्शन हो जाता है, या हम कोई यूज़ हुए कपड़े, अब कपड़ों का ये कि हमें कुछ करैक्टर्स ऐसे मिलते हैं, हम यूज़ हुए कपड़े भी पहन लेते हैं। फिर हम लोग जहाँ अब मुझे नहीं पता कि पब्लिक टॉयलेट में ऐसा हुआ है, हम जहाँ मैं अब ट्रैवल करती हूँ बस में, मुझे वहाँ पे इन्फेक्शन हुआ है, या मुझे अपने जहाँ पे मैं काम करती हूँ वहाँ के टॉयलेट से हुआ है, कुछ भी मुझे नहीं पता कि कैसा हुआ है। मुझे ये पता था कि मैं पहले समझ रही थी कि गर्मी दाने रैशेज़ हुए हैं, मैं खुजली करती गई और ज़ख्म बढ़ते गए। आपको मैं बता नहीं सकती कि वो कितनी पेनफुल थी ये मेरे लिए। मुझे अब भी डर लग रहा है, क्योंकि मैंने जब सर्च की, बात मैं सर्च की बता रही थी, जब मैंने सर्च किया तो मुझे ये हुआ कि ये बीमारी मतलब ये जो इन्फेक्शन है, अगर इसका प्रॉपर इलाज ना हो तो ये जा जा के फिर वापस आता है, तो ये दोबारा से ज़ख्म फैल जाता है। मैं बड़ी डरी हुई हूँ, मुझे समझ नहीं आ रही, लेकिन ये है कि जब मैं गांव गई वो देसी दवाई से मुझे आराम आ गया। अब वो देसी दवाई यहाँ लाहौर में नहीं मिलती। मैंने लाहौर में पता करवाया है, लेकिन मैंने थोड़ी सी रखी हुई है, मैं रोज़ लगा रही हूँ। और अब नहीं पता कि अगर ये ख़त्म हो गई तो ये दोबारा वापस ना आ जाए, दोबारा ना हो जाए। मैं बड़ी परेशान हूँ कि मुझे क्या करना चाहिए। मैंने महंगी से महंगी दवाइयाँ ली, महंगे से महंगे इंजेक्शन लगवाए, लेकिन ये ठीक नहीं है। ये तो मुझे ये टेंशन थी। बाकी जब फिर वापसी हुई है तो फिर हमारी रेगुलर रिकॉर्डिंग्स और टाइम टेबल हमारा इस तरह है कि हम यहाँ से जब जाते हैं तो रात हो जाती है, रात से सुबह हो जाती है, वापस आते हैं थक हार के, तो टाइम ही नहीं होता कि मैं आप लोगों के साथ बात कर सकूँ, आप लोगों के लिए कुछ व्लॉग बना सकूँ। छोटे छोटे मैंने बनाए हैं, कुछ में ये क्या मेरा गेटअप हो रहा है, मैंने अपने मेकअप आर्टिस्ट के साथ बनाया है। थोड़ा सा वो मुहर्रम में एक दो मतलब मैंने सिंपल जो हमारी तैयारी थी स्क्रीन के हिसाब से मैंने उसका बनाया था, लेकिन मैं चढ़ाया नहीं है, वो अभी मैं चढ़ाऊँगी। और फिर हमारे घर में एक वाक़या हुआ, उसने भी मुझे ज़हनी तौर पर बड़ा अपसेट किया। आप लोगों को पता है कि मैं आप लोगों को अपनी बकरियाँ दिखाती थी, अपनी बकरियों की वीडियोस बनाती थी। मैंने काफ़ी अपनी सारी बकरियाँ बेच दी, क्योंकि मेरा जो घर का मुलाजिम था वो मेरी बकरियों को मारता था, और बकरियों के बच्चे मतलब इतना छोटे छोटे बच्चे थे, तो मेरे वालदैन से भी नहीं हो सकती थी। मेरे वालदैन भी बीमार हैं और सिस्टर है, उसको एलर्जी होती है, तो मुलाजिम जो है ना वो बकरियों को मारता था। मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ उनकी तकलीफ़। जो जानवर आपके घर में कोई जानवर है, पालतू जानवर है, आपने उसको रखा हुआ है, अगर आप उसकी सही केयर नहीं कर रहे, आप उसकी हिफाजत नहीं कर रहे, तो वो जानवर रखने का आपको कोई हक़ नहीं मेरे ख़्याल में। जब मालिक उसकी हिफाजत नहीं कर रहा, उसकी देख रेख नहीं कर रहा, तो उसको रखने का कोई फ़ायदा नहीं है।
تو میں نے یہی چیز سوچی، میں نے اس کو جا کے اپنی ساری بکریاں بیچ دیں، میری پوری فیملی میں بکریاں بیچیں، صرف میری چھوٹی سسٹر ہے، اس کی دو بکریاں 3 بکریاں ہمارے پاس بچ گئی، ان میں سے ایک بکری نے بچے دیے۔ تو آپ یقین کریں یہ ہمارے علاقے کا پہلا واقعہ ہے، اور میری والدہ کہتی کہ یہ ہماری زندگی کا پہلا واقعہ ہے۔ انہوں نے اپنی پوری زندگی میں، اپنی پوری لائف میں اس طرح کا واقعہ نہیں دیکھا۔ بچے پیدا ہوئے دوسرا دن تھا تو بلی ایک آئی ہے، اس کے ساتھ اس کے 4-5 بچے تھے، بلیوں نے ہماری بکری کے بچے کو اٹھا لیا، اور وہ چیز میں آپ کو نہیں بتا سکتی کہ وہ کتنی تکلیف دہ تھی، اور بکری کے بچے کو انہوں نے کاٹ کھایا۔ تو اب ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم اب بلیوں کے ساتھ کیا کریں۔ کتے بلی کے بارے میں کہتے ہیں جی اس کو سزا نہ دو، اس کو مارو نہ، گناہ ہوتا ہے، اور وہ چھوٹا سا بچہ تھا، مادہ بچہ تھا، مادی تھی، اس کو انہوں نے کاٹ کھایا، اور وہ بچہ جو ہے مر گیا۔ مجھے بہت تکلیف ہوئی، میں بہت زیادہ اذیت میں رہی، ایک اپنی تکلیف کی وجہ سے پریشان تھی، ذہنی طور پہ میں اس کی وجہ سے بھی پریشان تھی، تو اس لیے میں ولاگ کوئی بنا نہیں پا رہی تھی۔ اور آج سوچا کہ اب میں ریگولر انشاءاللہ تعالی ریگولر بنایا کروں گی، ڈیلی بنایا کروں گی، ولاگ نہ بنایا تو میں لائیو آ جایا کروں گی، آپ لوگوں سے باتیں میں ضرور کروں گی، اور آپ لوگوں نے جیسے اپنا پہلے مجھے پیار دیا ہے، محبت دی ہے، ویسے اپنا پیار محبت دینی ہے۔ اور اگر آپ لوگوں کے پاس کوئی درد کے بارے میں، اسکن الرجی کے بارے میں کوئی ٹونا ہو، کوئی ٹوٹکا ہو، آپ لوگوں کا کوئی آزمودہ ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا، اور ساتھ ساتھ بتائیے گا کہ کیا آپ کو ہم لوگوں میں چینجز نظر آ رہے ہیں، آپ کو ہمارا پروگرام کیسا لگ رہا ہے، میرے ولاگ کے بارے میں بتائیے گا، میں ویڈیوز کچھ اپلوڈ کروں گی چھوٹی چھوٹی ہیں تو اس کے بارے میں بتائیے گا، اور مزید جو سوال جواب ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ آپ مجھے کمنٹ کریں گے تو میں اس کا جواب ضرور دوں گی۔ میری ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا، اور جتنا نئے میرے دیکھنے والے دوست ہیں، میری یوٹیوب فیملی ہے، نئے میرے دوست، میرے بھیڑی تبیرہ جتنا بھی ہیں، میرے چینل کو لائک کرائے، سبسکرائب کرائے، اور بیل آئیکن کو پش کرائے، تو انشاءاللہ تعالیٰ نویں ٹچ نال، نویں گالی نال، نویں ششکے نال پر نال ضرور میں گپ شپ کرے ساں، ضرور میں آساں، اپنے دعاویں میں کو یاد رکھا ہے، محبت میں کو یاد رکھا ہے، اور میری ویڈیو کو شیئر بھی کرائے تو کمنٹس لازمی کرائے، تو انشاءاللہ تعالیٰ بردار تھی بھی اگلے ولاگ نال لازمی رسا ہے، تو میں نال اپنے تھوڑا کہ اپنی بکری کے بچے کی تک ویڈیو لکھے ساں، اور اپنے کچھ گیٹ اپس وغیرہ دے بارے ویڈیو لکھے ساں، تو آج ویڈیو بناؤں کا مطلب صرف اور صرف میرا یہ ہے کہ تو میں آگاہ کر سکا کہ میں کیوں اتنی بیمار تو ولاگ نہیں بنا سکتی کوئی، تو دوجا سب تو وڈی ہے کہ وجہ بابا ناگی، تو آپ کو پتہ ہے کہ میں بابا ناگی نال ویڈیوز وغیرہ بڑی رکھنی ہیں، چھٹیاں ہیں، بابا ناگی چلے گئے اپنے گھر، اون تو پہلے چھٹی آتی تو بابا ناگی والی بھاج بنے آن، اور بابا ناگی میں کو ٹائم نہ دیتے کوئی نواں میں ولاگ بنا نہیں سکی، لیکن ہوں میں سوچ کے بابا ناگی نہ بھی ہو سن تو میں کوئی نہ کوئی رستہ تلاش کر کے انشاءاللہ تعالیٰ تھوڑے سے میں ویڈیو بنائی رکھ ساں، آپ لوگوں کے لیے میں نئی ویڈیو بنانی ہے، اور میں بناتی رہوں گی، اور میری کوشش ہے کہ میں صبح و شام دوپہر آپ لوگوں کے لیے میں ولاگس بناتی ہوں، اور جتنا میں آپ لوگوں کے بارے میں سوچوں گی، آپ لوگوں کو نئی سے نئی چیزیں دکھائیں گے، ایسے ہی پیار محبت آپ لوگوں نے دکھانی ہے، میرے ولاگ کو شیئر بھی کرنا ہے، اس پہ کمنٹس بھی کرنے ہیں، اور بتانا بھی ہے کہ ہمیں کیا چیز چلانا چاہیے، کیا ہمیں کرنا چاہیے، اور میرے اس دردر کے بارے میں ضرور بتانا پلیز، میں بہت زیادہ پریشان ہوں۔ چلیں جی گائز، تو یہ صرف آپ کو آگاہ کرنے کے لیے بنایا تھا، باقی اگلے ولاگ کے ساتھ حاضر ہوں گی، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنے پیار اور محبت کے ساتھ رکھیے گا، ویڈیو کو شیئر کرنا، بیل آئیکن کو پش کرنا، اور لائک کرنا، کمنٹس کرنا، اور نئے سبسکرائبر میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ساتھ اپنے دوستوں کو بھی بتائیں، تو اپنے کمنٹس ضرور کیجیے گا، پھر ان کے جواب کے ساتھ حاضر ہوں گی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔